जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। आपके चरणों में कोटि कोटि नमन गुरु जी। जाने अनजाने में अगर मुझसे कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा कर दीजिए। सभी प्यारी संगत परिवार से क्षमा की प्रार्थी हूँ गुरु जी। आज 16 मई सैटरडे है और सुबह के 7:05 हो रहे हैं। तो गुरु जी आपके चरणों में अनंत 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 कोटि शुक्राना गुरु जी। गुरु जी जाने अनजाने में अगर मुझसे कुछ भी गलती है तो मुझे क्षमा करना गुरु जी। आपके चरणों में कोटि कोटि नमन करती हूँ गुरु जी। मंत्र जाप करती हूँ गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना। संगत जी, गुरु जी का भी एक मैसेज था कि एक नारियल लीजिए, एक चुनरी लीजिए, उसमें एक इत्र की बोतल रखिए, जटा वाला नारियल लेना है और उसमें अपनी मन की इच्छा लिख कर या मनोकामना लिख कर या परेशानियां लिख कर और उसको बांध कर और गुरु जी से प्रार्थना करते हुए कि हमारी ये भाव रखते हुए सारे कार्य कर रहे हैं कि गुरु जी हमारी सारी चिंता हर लेंगे, हमारी सारी मनोकामनाएं पूरी करेंगे। हमारी परेशानियां हैं जो भी हमारे जीवन में चल रही है, हमें समझ में नहीं आ रहा हमें क्या करना है। तो वो गुरु जी से प्रार्थना करते हुए और वो सब बांध के और अपने ही मंदिर में रख लेना है। तो वो गुरु जी के पास पहुंच जाएगी वो अरदास। तहे दिल से शुक्राना गुरु जी, पर ये मैं कर पाऊंगी कि नहीं मुझे नहीं मालूम। मेरा मंदिर बहुत छोटू सा है, जगह नहीं है उसमें और रख भी नहीं पाऊंगी गुरु जी। जगह तो हो जाएगी पर रख नहीं पाऊंगी। गुरु जी मेहर करो बाबा, मेरी भी यही स्थिति है। आपने जो अरदास वाली वो करी है, लेकिन मेरी भी यही स्थिति गुरु जी, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। सब बिखरा बिखरा लगता है। वो लोग ब्लैक मैजिक बार बार करते हैं और फिर से वही स्थिति हो जाती है जो आपने पहले संगत जी ये स्थिति पहले ही बता दी थी गुरु जी ने मेरे को कि देख तेरा हस्बैंड फिर से वैसी हरकतें करेंगे। तो गुरु जी संभालो गुरु जी, ब्लैक मैजिक से अब मैं थक गई हूँ गुरु जी। कल संगत जी मैंने हनुमान सुंदरकांड की बात करी। मेरी फ्रेंड के यहाँ गए थे क्योंकि उसकी शादी में गए थे, लेकिन उसके बच्चे को कुछ देना नहीं हो पाया था, तो अभी देकर आए हम लोग। 6 महीने हो गए शादी की संगत जी। वो लोग बोले हम आएंगे हम आएंगे, तो उसी समय दूंगी ऐसा सोची थी। तो कल गए तो वो लोग सुंदरकांड करते हैं, पूरी मंडली है उनकी। तो बोले बहुत अच्छे हारमोनियम वगैरह सब ला के करते। तो मैंने बोली मैं करवा लूँगी घर पे। तो बस हस्बैंड अंकल को गुस्सा आ गया। बाबा जी का कोई नहीं होना चाहिए वहाँ पर, गुरु जी का कोई नहीं होना चाहिए, गुरु जी वाले नहीं होना चाहिए। तूने मेरे से पूछे वगैरह हाँ क्यों बोली ऐसा वैसा गुरु जी। बहुत सारी बातें हुई संगत जी। अब देखो, अब गुरु जी को करवाना होगा तो गुरु जी करवाएंगे। संकट मोचन महावीर, मैं हिम्मत नहीं कर पा रही हूँ। भी 15-20 लोगों की लेडीज लोगों की टोली है, वो उनकी मंडली है पूरी। वो बोलते ब्राह्मणों को बोल के 10-12 ब्राह्मणों को बुला के करवा ले, वो ज्यादा शुद्ध उच्चारण से होगा। गुरु जी तो ब्राह्मण से पूजा पाठ कराने को मना करते हैं। मैं तो बोली छोटा सा घर में लेडीज लोग ही करेंगे, भजन भजन होंगे, सत्संग हो जाता है छोटा सा, भले हनुमान जी का सुंदरकांड करेंगे। तो देखो गुरुजी महाराज, मैं कैसे क्या करवाऊँ, मेरे कुछ समझ में नहीं आता है। एक पल में वो फिर से वैसे हो जाते हैं गुरुजी। उनका ब्लैक मैजिक उन लोगों का असर काटो गुरुजी। और घर में कौन सा सामान निकलवाना है वो निकलवाओ। कल संगत जी मेरी एक कुकू की डब्बे में कुकू डाल के रखी थी मैंने, वो कुकू भी मैं हटा दूंगी आज। तो गुरुजी बहुत सारी चीज़ें हैं, आप जो बोल रहे हैं तेरे घर से निकाल, पर मैं निकाल नहीं पा रही हूँ गुरुजी। पर आप मेहर करो बाबा। मैं हिम्मत हार जाती हूँ, लेकिन आपका हौसला बहुत, आपकी ब्लेसिंग्स बहुत अच्छी है। अभी नीम करोली बाबा का मैसेज है, हम पल भर में दुनिया बदल सकते हैं बेटा, हमारी शक्तियों पे शक मत करो। एक मिनट में हम दृष्टि चेंज कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, हमारी शक्तियों पे तुम शक मत करो। लेकिन गुरुजी अब थक गई ना आपकी बेटी, सामान भी कहाँ कहाँ कैसे कैसे निकालो गुरुजी, वो आप ही निकलवाओ बाबा। अमृत वेला नहीं हो पा रही है मुझसे, कुछ नहीं हो रहा है गुरुजी। और उनकी बुद्धि बिल्कुल भ्रष्ट हो गई है गुरुजी। कहाँ नाप शनाप पैसा खर्च कर रहे हैं गुरुजी, कितना कपड़ा खरीद रहे हैं, इतने ऑलरेडी रखे हैं नए कपड़े, गलत जगह पैसा खर्च कर रहे हैं गुरुजी। मेहर करो बाबा, मेहर करो।
उनकी बुद्धि भ्रष्ट, अगर पैसा है और बुद्धि भ्रष्ट है तो कैसे होगा गुरुजी? आप इतनी बरकत दे रहे हैं, इतना सब अच्छा दे रहे हैं, उनको शरीर अच्छा कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, लेकिन उनको तो खुद के ना शरीर की वो है। अभी ओल्ड एज में भी उनको अभी दूसरी चीजें ही दिख रही हैं गुरुजी। मेहर करो मेरे बाबा, कैसे बात करना, कैसे क्या करना, उनका तो लहजा ही चेंज हो गया गुरुजी। आप बोल रहे थे तस्वीर मेरे स्वरूप लगा, कैसे लगाऊं गुरुजी? बोलते यहाँ पर दिखा, जो घर से निकल के बाहर चली जाना, घर में नहीं रहेगी तो गुरुजी मेहर करो। आपके होते हुए तो ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है, मुझे मालूम है, लेकिन गुरुजी अब बर्दाश्त नहीं होती ये सारी चीज़ें, थक गई हूँ गुरुजी। वो बच्चे भी मेहर करो, कौन सी लाइन में जा रहा है, क्या जा रहा है, मेरा तो आपको घर का हाल सब मालूम है कि कोई इन सब चीज़ों में मेरा सुनता नहीं है। बोल रहे थे हस्बैंड अंकल, वो ये भी बोल रहे थे बच्चे को मत भेजना ये सब चीज़ें। अब पूरा मोबाइल खोल के गुरुजी व्हाट्सएप देखते हैं आजकल गुरुजी, किसको क्या भेज रही, किससे बातचीत हो रही, कौन है इसके रूप। तो ये कौन से तरीके हैं? मैं उनका मोबाइल कभी नहीं चेक करती, जबकि चेक करने की ज़रूरत तो मुझे है। तो गुरुजी आप संभालो, मैं तो इन चीज़ों में पढ़ती नहीं हूँ, मैंने तो सब चीज़ें छोड़ दी हूँ, आपके चरणों में छोड़ी हूँ गुरुजी। मुझे इन सब चीज़ों से पढ़ना भी नहीं है, दिमाग ख़राब भी नहीं करना है, क्योंकि वैसे मेरी हालत इन सारी चिंताओं के कारण बहुत ख़राब जाती, और एक बर्डन लेना नहीं चाहती गुरुजी। मैं बस आपकी कृपा में रहना चाहती हूँ, आपके आशीर्वाद से जीना चाहती हूँ गुरुजी, आपके सत्संग में जाना चाहती हूँ, आपके चरणों में ही रहो, ऐसी कृपा करो गुरुजी, मेहर करो बाबा। अब थक गई हूँ इन ब्लैक मैजिक करने वालों से, कैसे मेरे माड़े कर्म जो अभी तक कटे नहीं गुरुजी, मेहर कर दो बाबा, आप तो मेहर कर दो। अमृत वेला में नहीं उठ पा रही हूँ गुरुजी, कुछ भी कर लूँ तो नहीं उठ पा रही हूँ गुरुजी, पता नहीं क्या है, रहम करो मुझ पर गुरुजी। आपका पल पल शुक्राना करती हूँ। सच्ची बात है संगत जी, यहाँ तक गुरुजी ने खींच खींच के लाए हैं, अपनी कृपा बरसाए हैं मुझ पे, मेरे पूरे परिवार पे, लेकिन किसी को नहीं मालूम कि कैसे क्या हुआ है, क्या हो रहा है। सब अंधे गुरुजी, सब सब पे रहम करो आप। गलतियों का तो मैं नहीं बोल सकती गुरुजी, गलती तो हम हर पल करते हैं, लेकिन आप अपनी कृपा में रखिए गुरुजी। हर क्षण हम आपका ही नाम लेते हैं गुरुजी, आपका ही सिमरन में रहते हैं। ऐसी कृपा कर दो गुरुजी कि कोई भी मुझे मना ना करे आपका सिमरन लेने के लिए, आपका काम करने के लिए गुरुजी। कितना शक्ति इंसान है वो, क्या करूं गुरुजी, कैसे करूं घर में काम, हिम्मत टूट जाती है गुरुजी। अगर हस्बैंड का साथ नहीं रहा तो हिम्मत टूट जाती, कुछ भी कॉन्फिडेंस नहीं रह पाता है गुरुजी। आप बोल रहे हैं अकेली चल, तो कैसे चल पाऊंगी गुरुजी अकेली, नहीं पॉसिबल होता है गुरुजी, मेहर करो आप। मेरे को तो मंदिर तक जा नहीं पाती हूँ, कहीं कुछ हो जाता है, कुछ नहीं कर पा रही हूँ गुरुजी। आप करना के सागर है, जब तक मैं इंडिपेंडेंट नहीं होती गुरुजी, मेरा खुद के डिसीजन में तब तक नहीं ले पाती हूँ गुरुजी। दूसरों पे ही डिपेंड हूँ अभी तक मैं, तो मैं अपने हिसाब से सोच के कैसे चल सकती हूँ गुरुजी? आपने कई बार बोला इंडिपेंडेंट हो, कैसे हूँ गुरुजी ये बताओ? मुझे तो कुछ भी करने का मन नहीं करता है गुरुजी। मेरे हाथ में है क्या ये बताइए आप? जहाँ फैसले लेने वाला पूरा इंसान वो करता है। आपने मुझे मेरी स्थिति बताई है कि तेरे को कैसे यूज करते हैं, क्या सोचते हैं तेरे बारे में, तो गुरुजी अब आपको सब मालूम है। आपने अपने बेटी को बताया है, आप बोलते हैं सही समय आने दे। थक गई लेकिन गुरुजी घर में कुछ नहीं कर पा रही हूँ, कहाँ से सत्संग करूँ, कहाँ से क्या करूँ? अकेले भी शांति से बैठ नहीं पाती हूँ, जब अकेली रहती हूँ तो घबराहट होती है गुरुजी। ये सब कैसी पीड़ा है, ये सब कैसी बातें हैं गुरुजी? मेहर करो मेरे बाबा, पल पल आपका शुक्राना करती हूँ गुरुजी। बहुत परेशानियाँ आई लेकिन आपने संभाल रखा है, इसका शुक्राना है। हर क्षण हर पल हर लम्हे में आपका शुक्राना करती हूँ गुरुजी। बस इतनी मेहर कर दो कि उनको शांत करो गुरुजी, उनकी बुद्धि फिर से भ्रष्ट ना करो, फिर से गलत जगह पैसा मत लगाने दो गुरुजी उनको। बहुत पागलों की तरह पैसा बर्बाद कर रहे हैं गुरुजी, मेहर करो मेरे बाबा, मेहर करो। सद्बुद्धि दो गुरुजी उनको, सद्बुद्धि दो, इस उम्र में कैसे जीना चाहिए, क्या करना चाहिए, ये तो उनको बिल्कुल भी 1% भी भगवान के प्रति जुड़ाव नहीं है गुरुजी। मेहर करो मेरे बाबा, मेहर करो। वहाँ बेटा अंकल क्या कर रहा है, फ़ोन से अच्छे से बात नहीं करता है, बीच बीच में बात करने लगा था, अभी फिर से वैसे ही हो गया है गुरुजी। मेहर करो, वो ब्लैक मैजिक को काटो, और मुझसे जो भी उपाय करवाने हैं, आपके उपाय बहुत सटीक हैं, ये मान संगत जी, ये बिल्कुल सही बात है कि गुरुजी के उपाय छोटे जरूर हैं
لیکن دن ایک دم سٹیک ہے، لیکن مجھے یاد ہی نہیں رہتے ہیں، لکھ میں پاتی نہیں ہوں۔ کل گرو جی نے دیپا آنٹی کا ایک ستسنگ سنوایا، اس میں بتایا ہے کسی شاید سنگت آنٹی کو کام آ جائے کہ آج ہی کرنا ہے سنگت جی، یہ یا سیٹرڈے کرو یا پھر ٹیوزڈے کو کرو، 5 سیٹرڈے یا سیٹرڈے اور ٹیوزڈے دونوں ملا کے 5 سیٹرڈے، شنیوار سیٹرڈے اور ٹیوزڈے سے ملا کے بھی 5 کر سکتے ہو آپ اپنے ہاتھ کی لیفٹ ہینڈ پہ، رائٹ ہینڈ کی فنگر سے، فرسٹ فنگر سے 777 لکھنا ہے، مٹھی بند کرنا ہے اور 7 بار منتر جاپ کرنا ہے، پورے گھر میں گھومنا ہے اور گرو جی کے سامنے آ کے وہ مٹھی کھول دینا ہے سوروپ کے سامنے، کہ تو اپنے گھر کی جو بھی بلیک میجک ہے وہ کٹے گا۔ اور اگر کوئی تنگ کر رہا ہے تو اس کا گھر آپ کو معلوم ہے، اس کے گھر آپ نہیں جا سکتے ہیں، تو آپ بیٹھے بیٹھے ہی اس کے گھر کو پورا گھومو، کچن سے اسٹارٹ کر کے سب روم میں ویسے ہی لکھ کے منتر جاپ کر کے اس انسان کے بارے میں سوچتے ہوئے، اور کہ ہم اس کے گھر میں گھوم رہے ہیں، اور پھر گرو جی کے سامنے وہ مٹھی کھول دو، تو وہ بھی اس کا بلیک میجک بھی ختم ہوگا اپنے اوپر سے، اپنے اوپر جو کر رہا ہے تو وہ نہیں کر پائے گا زیادہ۔ تہہ دل سے شکرانہ، ایسا 7 دن مطلب 5 شنیوار یا 5 منگلوار یا دونوں ملا کے بھی کر سکتے ہیں، تو تہہ دل سے شکرانہ گرو جی، آج یہ کاریہ کروا لیجیے۔ پل پل شکرانہ کرتی ہوں گرو جی آپ کے اپائے، تو سنگت جی وشواس سے کرے تو اپائے سٹیک ہیں گرو جی کی، لیکن بس وہی ہے کہ اتنا ہم کر نہیں پا رہے ہیں۔ اب آج بھی دیکھو گرو جی، آج سیٹرڈے ہے، ڈاکٹر کے یہاں جانا ہے، وہاں سے آنے کے بعد میں آپ کیا کرواتے ہیں گرو جی، آج اماوسیہ بھی ہے، تو پل پل شکرانہ کرتی ہوں گرو جی۔ محسوس ہو رہا تھا سبھی چکروں پہ کہ کوئی نہ کوئی نیگیٹو انرجی ہے میرے شریر میں، تو گرو جی اس سے آپ باہر نکالے۔ آپ بول رہے ہیں میں سب دیکھ رہا ہوں بیٹا، تھوڑا سا اور صبر کر لے، تو گرو جی کتنا صبر کیسے کروں، بس شانتی بنا کے ہی چل رہی ہوں گرو جی۔ پل پل آپ کا شکرانہ کرتی ہوں گرو جی، یہاں تک آپ لائے، اتنی کٹھن پرستھتی میں میرا ساتھ دی، اس کا شکرانہ ہے۔ ہسبینڈ انکل کی طبیعت کافی حد تک سدھار دی ہے، اس کا ان کی طرف سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی۔ بہت بہت اچھی طبیعت کر دی، لیکن ان کو تو احساس ہی نہیں ہے کہ یہ سب اتنی اچھی طبیعت میری کیسے ہو رہی ہے۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، پل پل شکرانہ کرتی ہوں گرو جی، جو بھی غلطیاں ہو رہی ہیں سب کے لیے چھما کرے میرے داتا، بس بھکتی میں سمرن میں رکھیے، میں ان سے ڈیٹیچ ہو جاؤں گرو جی۔ بہت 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 پریشانی ہو جاتی گرو جی، اسے پانی کے جیسے پیسے بہاتے ہیں تو بہت پریشانی ہو جاتی، صحیح جگہ پر لگائیں، غریبوں کے لیے لگائیں، کچھ اچھے کار میں لگائیں تو سمجھ میں آتا ہے گرو جی۔ پاگلوں کی طرح پیسہ بہا رہے ہیں گرو جی، مہر کرو بابا، ان کی ان کو سد بدھی دو گرو جی، سد بدھی دو۔ آپ پیسے میں برکت دے رہے ہیں، لیکن اس کا اپیوگ بھی جیسے پہلے کرتے آئے ویسے ہی کریں گے، کسی کی بھی بات میں کہیں بھی کچھ بھی پیسہ اڑائیں گے تو کیسے چلے گا گرو جی، مہر کرنا میرے بابا، بس اتنی کرپا کرنا گرو جی، وہ بیٹے کو بھی سد بدھی دو، کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا ہے سب آپ جانے گرو جی، میں نے آپ کے چرنوں میں ڈالا ہے، وہ آپ کی سنتان ہے، میرا کچھ نہیں معلوم گرو جی، اس کو صحیح لائن دے کے اس کو صحیح دشا دیجیے گرو جی، اس کی بدھی اندر سے بدلیے، اس کے من کے بھاؤ اندر سے بدلنا چاہیے گرو جی، اس کو سد بدھی دو گرو جی، اس کو سچے اچھے لوگوں سے اس کو ملواؤ گرو جی، بری سنگتی سے باہر نکالو، مجھے نہیں پتا وہاں کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا ہے گرو جی، باتیں نہیں کر رہا ہے، ٹائم نہیں، کام کر رہا ہوگا گرو جی، وہ معلوم ہے بہت کام کر رہا ہے، بہت محنتی بچہ ہے وہ، لیکن اس کو صحیح دشا میں لے کے جاؤ گرو جی، اتنی مہر کرنا، میری ارداس سننا، میں امرت ویلا نہیں کر پا رہی ہوں، کچھ نہیں کر پا رہی ہوں بابا، تہہ دل سے آپ کا شکرانہ کرتی ہوں گرو جی، لیکن پھر بھی آپ نے بہت کچھ گھر سے نکالا ہے اور بہت کچھ نکالنا ہے گرو جی، وہ سب کروا رہی ہے، میری ہمت مت ٹوٹنے دینا بابا، بس اتنی مہر کرنا، مجھے چھوڑ کے مت جانا، میری ہمت مت ٹوٹنے دینا، نہیں تو میں کہیں کی نہیں رہوں گی، اور میرا کچھ وشواس ہی نہیں گرو جی آپ کے علاوہ، کیونکہ جب مجھے معلوم ہو گیا کہ پرم پتا پرماتما آپ ہی ہیں، آپ کے آگے اور پیچھے کچھ بھی نہیں ہے، تو میں کہاں جاؤں گی گرو جی، میرا ہاتھ مت چھوڑنا، بس اتنی رحم کر رہی ہوں، کتنی بھی غلطی کر دوں گرو جی، بھلے بہت دھیرے دھیرے قدم چل رہے ہیں میرے، لیکن آپ نے پکڑ رکھا ہے میرا ہاتھ، اس لیے مجھے چنتا نہیں ہے، ہر پل شکرانہ کرتی ہوں، آپ نے پورا سرکشا کوچ میرے گھر میں لگا کے رکھا ہے، اس کا شکرانہ کرتی ہوں گرو جی، ہر پل احساس دلاتے میں تیرے ساتھ میں ہوں، اس کا شکرانہ، پل پل آپ میرے ساتھ رہتے ہیں مہاراج،
اس کا بھی تہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں. وہ محسوس کرتی ہوں میں گرو جی پل پل شکرانہ ہے گرو جی. بس ایسی کرپا بنائے رکھنا اور ساری سنگت پریوار پہ ایسی کرپا بنانا گرو جی. ہم سبھی آپ کے ہی بچے ہیں, آپ کے ہی چرنوں میں ہے, لیکن گرو جی سب کے گھروں سے بلیک میجک کلیش یہ ساری نیگیٹو انرجی ہمیشہ کے لیے ختم کرو. سب کو سکھ سمردھی اور شانتی دو گرو جی. بس آپ کسی چرنوں میں چھوٹی سی ارداس ہے, کرپا کرو, مہر کرو, اور ہمیں آپ جس لائق بنانا چاہتے ہیں, جس لائق بنانے کے لیے آپ نے ہمیں چنا ہے, وہ کاریہ ہم سے کروا کے لو گرو جی. اتنی مہر کر دو میرے بابا کہ میری من کی اچھا شکتی ہے اور میرا وشواس کبھی بھی ڈگمگانے مت دینا پربھو. بس آپ کسی چرنوں میں جیسی لگن لگی ویسی لگی رہے, ایسی مہر کرنا بابا. جو بھی غلطیاں ہو گئی ہیں, جو بھی ماڑے کرم ہو گئے, ان کو بخش دو گرو جی. آپ کے علاوہ اس پرتھوی پر کوئی بھی نہیں ہے اس برہمانڈ میں جو ہمیں چھما دلوا سکے, ہمارے کشٹوں کو کاٹ سکے. میرے پربھو آنند کے داتا ہیں آپ, چھما کے داتا ہے پربھو. کرپا کرنا, مہر کرنا, ہمارا مارگدرشن ہمیشہ کرتے رہنا گرو جی, کیونکہ آپ کے علاوہ ہمارا کوئی نہیں ہے گرو جی, کوئی بھی نہیں ہے. تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی. میں اپنی کل دیوی ماں, اپنے پتروں سے, یونیورس کی سبھی شکتیوں سے, آدی شکتی ماں سے, ماں کالی سے, بالا جی مہاراج سے, سب سے چھما کی پرارتھی ہوں گرو جی. پل پل آپ کا شکرانہ کرتی ہوں. جو بھی جانے انجانے میں مجھ سے غلطی ہوئی اس کے لیے بھی چھما کی پرارتھی ہوں گرو جی. بار بار چھما چاہتی ہوں. جس کا بھی دل دکھایا ہے اس کے لیے بھی چھما چاہتی ہوں گرو جی. اب ایسی غلطی نہ کر سکوں, بس ایسی مہر کرنا گرو جی. جے گرو جی, شکرانہ گرو جی. آپ کے چرنوں میں کوٹی کوٹی نمن گرو جی. اب باقی کا شکرانہ کل کروائیے گرو جی. اوم نمہ شیوائے, شیو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے, گرو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے, شیو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے, گرو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے, شیو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے, گرو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے, شیو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے, گرو جی سدا سہائے. جے گرو جی, شکرانہ گرو جی, شکرانہ گرو جی, شکرانہ گرو جی. چھما چاہتی ہوں سنگت جی, اس میں فرسٹ فنگر نہیں ہے, اپنی فنگر رنگ فنگر جو رہتی ہے جس سے اپن بھگوان کو, گرو جی کو ٹیکا لگاتے ہیں, اسی فنگر سے 777 لکھنا ہے. یہ فرسٹ فنگر سے نہیں لکھنا ہے. میں بھول گئی تھی, ابھی میں سنی تو میرے کو یاد آ رہا ہے کہ میں نے وہ غلط بولی ہوں. تو رنگ فنگر سے, یعنی جس سے اپن چندن ٹیکا لگاتے ہیں گرو جی کو, اسی فنگر سے 777 لکھنا تھا. تو چھما چاہتی ہوں گرو جی. اگر مجھ سے پھر بھی جانے انجانے کچھ بھی غلطی ہوگی تو چھما کرنا آنٹی جی. کہ اس میں کیسے ایڈ کر سکیں گے آپ کر دیجئے گا پلیز. جے گرو جی, شکرانہ گرو جی. یا آپ بتا دیجئے کہ یہ فرسٹ فنگر سے نہیں کرنا ہے, چھوٹی والی فنگر کے بازو والی فنگر, رنگ فنگر سے جس سے چندن ٹیکا لگاتے اسی سے کرنا ہے آنٹی. چھما چاہتی ہوں گرو جی.